सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। कभी परचम में लिपटे हैं, कभी हम गाजी होते हैं, जो हो जाती है माँ राजी तो बेटे राजी होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ डॉक्टर फ़िज़ा खान और मैं हूँ पाकिस्तान। आज पूरी कौम मिली जोशो जज्बे से यौम दिफा मना रही है। आज का दिन हमें उस जुर्रत, इस्तिकामत और बहादुरी की याद दिलाता है कि जब रात की तारीकी में पाकिस्तान पर मुसल्लत करदा जंग में अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को पाक अफवाज और कौम ने मिलकर शिकस्त देकर उसके अज़ाइम खाक में मिला दिए। भारतीय जनरल्स ताकत के जोम में क्या चाहते थे, मैं जरा आपको याद करवा दूं कि लाहौर के जिम खाना में जो भारतीय जनरल्स हैं, लाहौर के जिम खाना में पार्टी करने के ख्वाब देख रहे थे, जिसे पाक फौज के बहादुर सपूतों ने अपनी जानों की कुर्बानी देकर नीस्तो नाबूद कर दिया। 6 सितंबर को दुश्मन की उस गलती का जवाब पाक फौज के सिपा सलार और सदर पाकिस्तान अयूब खान साहब ने अपने कौम से खिताब में दिया था। अयूब खान साहब के अल्फाज आज भी हर पाकिस्तानी का लहू गरमा देते हैं और वही जोशो जज्बा हम में ज़िंदा हो जाता है जिसकी दास्तानें हम बचपन से सुनते आ रहे हैं। जंग सितंबर 1965 के उन्हीं लम्हात को याद करने के लिए हमारे साथ आज स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारे गाजी कौम के हीरो और पाकिस्तान में तारुफ करवा दे तो तमाम मेहमानों का जो मेरे साथ मौजूद हैं। जी लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी इनका ज़रा मैं तारुफ भी करवा दूं कि जनरल साहब ने 1960 में पहली बार फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट में 26वें पीएमए लॉन्ग कोर्स में पाकिस्तान आर्मी में कमीशन हासिल किया। फिर 1965 और 71 की पाक भारत जंगों में हिस्सा लिया और 1967 से 1970 तक पीएमए में इंस्ट्रक्टर के तौर पर खिदमात भी अंजाम दी। आपने 1975, 1977 और 1981-82 में 2 बार जासूसी और मुआविन बटालियन की कमांड की। अच्छा, बाद जनरल साहब 1978 से 1981 तक सोमालिया में पाकिस्तान म्यूचुअल कॉपरेशन ग्रुप के सरबराह रहे और उन्हें 1986 में जीएचक्यू में डायरेक्टर मिलिट्री ट्रेनिंग मुकर्रर किया गया और वो ज़र्ब मोमिन की मनसूबाबंदी से करीबी वाबस्ता भी रहे हैं। जनरल साहब ज्वाइन करने के लिए जो दूसरे मेहमान हैं उनका भी ज़रा तारुफ करवा दूं। ब्रिगेडियर रिटायर्ड रबनवाज भट्टी साहब। रबनवाज भट्टी साहब के बारे में आपको बताती चलूँ कि आप 1962 में पाकिस्तान मिलिट्री अकेडमी से पास आउट हुए और 7 पंजाब रेजिमेंट में शामिल हुए और 1964 में बतौर लेफ्टिनेंट आपने भारतीय जारियत के खिलाफ पाक फौज के रन ऑफ कच्छ में किए गए ऑपरेशंस में हिस्सा लिया। ऑपरेशन में अच्छी कारकर्दगी की वजह से लेफ्टिनेंट रबनवाज को 1965 की जंग में AK रेजिमेंट में तैनात किया गया और कश्मीर की सरहद पर कोटली सेक्टर में तैनात किया गया था। अच्छा, एक कंपनी कमांडर की हैसियत से अफसर ने मेलहल में पाकिस्तानी जो मजबूत पोजीशन है उस पर हमला कर दिया और हमला इस कदर शदीद था कि भारतीय फौज अपनी मजबूत पोजीशन से पीछे हट गई और बाद लेफ्टिनेंट रबनवाज की सरबराही में पाक फौज की 12 AK रेजिमेंट की कंपनी ने मजबूती से अपने कब्जे में ले लिया। अच्छा, भारतीय फौज ने अपने इलाके को दोबारा हासिल करने के लिए मुतादिद जवाबी हमले किए लेकिन तमाम हमले पसपा कर दिए गए। हिंदुस्तानियों ने बड़ी तादाद में लाशें इस मुकाम पर छोड़ दी और दोबारा वापस चले गए। इनमें से कुछ को जंगी कैदी भी बनाया गया था। लेफ्टिनेंट रबनवाज भट्टी की जो बहादुरी है और उस बहादुरी के एतराफ़ ने उन्हें तीसरे बड़े बहादुरी अवार्ड सितारा जुर्रत से नवाजा गया। फील्ड मार्शल अयूब खान साहब ने ज़ाती तौर से नवाजा था उन्हें। तीसरे मेहमान जो कि मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड तनवीर अहमद खान साहब। आपका ताल्लुक गुजरांवाला से है। अक्टूबर 1977 में 56 पीएमए लॉन्ग कोर्स से 10 FF में कमीशन हासिल किया। मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री कंपनी को कमांड किया और पहली खिलीजी जंग में हिस्सा लिया। 1996 में सियाचिन में 28 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट की कमांड की और 1999 में कारगिल के बटालिक सेक्टर में 5 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री की कमांड की और आपके सेक्टर में 2 भारतीय जंगी तैयारे मार गिराए गए। और ये आपको ये भी बता दूं कि NRE को भी इनकी कमान में 5 सितारा जुर्रत, 11 तमगा जुर्रत और 1 सितारा बिसालत और 12 तमगा बिसालत और 8 इम्तियाजी सनद से नवाजा गया। 3 जुलाई 99 को कार्रवाई में शदीद जख्मी भी हुए और सितारा जुर्रत ने नवाजा गया। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं जनरल साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। जनरल मोइन साहब, जनरल साहब आपकी 1965 की जंग में सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगी पोस्टिंग कहाँ पर थी और आपको जंग की खबर जब मिली कैसे मिली, तमाम नाजरीन के साथ शेयर कीजिएगा। रन ऑफ कच्छ का मार्का शुरू हुआ था फरवरी
1965 में। तो उसके बाद ही हम अपनी छावनी से निकल गए थे। तो हम पहले छांगा मांगा में थे, हम रायविंड में चले गए थे। जब भारत ने हमला किया तो हमको हुक्म मिला कि हम खेमखरन पर हमला करें। तो जो खेमखरन पर हमला हुआ है उसकी पहला जो हराबल दस्ता था, मैं उसमें शामिल था अपनी पलटन के साथ और अपने ब्रिगेड के साथ। और हमने पहले खेमखरन की कस्टम पोस्ट पे हमला किया, जहाँ एक डोगरा रेजिमेंट थी, उनकी काफी कैदी बनाए, काफी लोग उनके मारे गए, उस पर कब्जा हुआ। अच्छा। और नेक्स्ट डे हमने 8 सितंबर को खेमखरन को फतह किया। तो वहाँ मतलब कि हम फिर खेमखरन से भी आगे गए थे, असल उत्तर एक जगह थी वलतोवा थी, वहां तक गए थे। लेकिन फिर 12 सितंबर को जब हम वहां पर थे तो हमको बताया गया कि चविंडा पर बेइंतहा दबाव है, वहाँ हिंदुस्तान की बहुत बड़ी फौज है, तो पाकिस्तान के इलाके में घुस आई है। तो हमको हुक्म मिला कि हम वो इलाका किसी और को हवाले करके और हमारा ब्रिगेड जो है वो चला जाए चविंडा के महाज पर। तो हम 12 सितंबर को दिन के वक्त निकले वहां से। रास्ते में हम पर इंडियन एयरफोर्स ने अटैक भी किया, कुछ हमारी गाड़ियां ज़ाया हो गई, कुछ हमारे लोग शहीद भी हुए। लेकिन हम 12 तारीख की शाम को चविंडा पहुंच गए। तो मुझे 2 महाजों पे लड़ने का मौका मिला, एक खेमखरन के महाज पे उसकी फतह में, और दूसरा चविंडा के ऊपर। जब लड़ाई खत्म हुई है तो हम चविंडा में थे। तो ये उसकी है कहानी। और बहुत बड़ा हमला था, बहुत बड़ी फौज थी हिंदुस्तान की, उनके आर्मर्ड डिवीजन था, जिसको पाकिस्तान ने फिर चविंडा के महाज पे रोक दिया, उसके आगे फिर बढ़ ना सके। उनका बेइंतहा टैंकों का नुकसान हुआ। और बल्कि पूरी जंग के अंदर अगर आप देखें तो उनके हवाई जहाज भी बहुत ज़्यादा तबाह हुए। तवारका के हमले में उनके नेवल इंस्टॉलेशंस पर भी हमला हुआ। और जब जंग ख़त्म हुई है तो पाकिस्तान के पास ज़्यादा इलाका था हिंदुस्तान का, ज़्यादा प्रिजनर्स थे, और हमने काफ़ी उनका इक्विपमेंट भी कैप्चर किया था। तो इस लिहाज से एक छोटी फौज ने, छोटे मुल्क ने एक बड़ी फौज के हमले को न सिर्फ रोका बल्कि उनको बहुत नुकसान पहुंचाया। और जब जंग खत्म हुई तो हमारा पलड़ा भारी था। ठीक है जी। ब्रिगेडियर अब नवाज साहब, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी, फिर ब्रिगेडियर साहब आपकी तरफ आती हूँ। ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जंग सितंबर से पहले ये जो रन ऑफ कच्छ में पाकिस्तान और भारत आमने सामने थे, तो उस वक्त की जो आपकी तैनाती है और कार्रवाई के हवाले से नाजरीन के साथ ज़रा अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले आई वॉज ओनली लेफ्टिनेंट कंपनी कमांडर, और पहले ये मुझे चांस मिला कि दुश्मन जब नया छोर खोखरा पार का इलाके से हमला कर रहा था और उसका इरादा रेलवे लाइन जो पंजाब और सिंध को मिलाती है उसको काटना था। लेकिन हम ने बड़ी एक अल्हम्दुलिल्लाह जुर्रत के साथ उसके काउंटर अटैक करके उसको क्रश किया और दुश्मन को विड्रॉ करना पड़ा था। इसी दौरान इंटीमेशन कुछ आई कि दुश्मन अभी कश्मीर की तरफ से अटैक करेगा, और चूंकि वहाँ परफॉर्मेंस ठीक थी तो मेरी ट्रांसफर आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट में हो गई। आज़ाद कश्मीर रेजिमेंट इलाका था कोटली सेक्टर में, तत्ता पानी के पास। तो वहाँ पे एक एडजॉइनिंग माल जो बड़ी पोस्ट थी दुश्मन की, एक बटालियन की, तो उस पोस्ट को ठीक है अब हमें तोपखाने के साथ और हर लिहाज से दुश्मन के फायरिंग आती थी। तो मुझे जिम्मेवारी मिली और मैं दरा शेर खान के रास्ते उस माल पोस्ट में मैंने दुश्मन को क्रश कर उस पोस्ट पे कब्जा किया, और कब्जा करने के बाद उसमें उसकी कैजुअल्टीज भी हुई। और कब्जा लेने के बाद ये दुश्मन ने कई काउंटर अटैक्स किए मुझसे वो छीनने की। ये जो माल माउंटेन है, ये पहाड़ी, इसमें
جو ایک اچھی بات ہوئی کہ مجھے ٹائم مل گیا اور میں نے اس کی 3 لیئرز بنا دی کہ دشمن کا، کیونکہ یہ مقبوضہ کشمیر بارڈر پہ تھے جو بالکل ہمارے سامنے تھا، تو اس پہ کاؤنٹر اٹیکس آئے لیکن وہ میری کوئی لیئر کو بھی نہیں توڑ سکے. اور ایک لیئر میں پھر میں بہت زخمی ہو گیا تھا جس میں کالر بون ٹوٹ گئی تھی اور پیٹ میں سپرنٹ گئے تھے، لیکن مال پہاڑی یا ہل وہ ہمارے قبضے میں گئی. اور اس کے حوالے سے مجھے جب یہ مال پہاڑی سے میں زخمی ہوا ہوں تو مطبوعی طور پہ وہ سیز فائر ہوا تھا انڈیا اور پاکستان کے درمیان، تو میں نے جب آزاد کشمیر کی طرف آیا ہوں تو میں 9 انڈین سولجرز زندہ پکڑ کے لایا تھا اور 102 ان کی ڈیڈ باڈی سے ویپن اٹھا کے ساتھ لائے تھے. جو ڈیڈ باڈیز تھی وہ میں اشارتاً بتا دوں کہ میں نے دشمن کو اشارہ دیا تھا ان کے سول پاپولیشن کے تھرو کہ آپ ہتھیار جو ہے وہ میں نے قبضے میں لے لیے ہیں اور اپنی لاشیں اٹھا سکتی ہیں، ان کی بے رحمتی ہم نہیں کرنا چاہتے. تو وہ لاشیں اٹھانے کی اجازت دے دی میں نے اور ہتھیاروں پہ قبضہ کر لیا جو بعد میں ہم آزاد کشمیر میں لے آیا تھا. اور کے اوپر مجھے ستارہ جرف سے نوازا گیا جو فیلڈ مارشل ایوب خان نے ذاتی طور پہ تمغہ دیا اور وہیں پہ میری پروموشن لیفٹیننٹ سے. تو یہ ایک شیر خان کے راستے جو میں نے ایکشن کیا تھا وہ انتہائی فائدے مند ثابت ہوا. ٹھیک بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. بریگیڈیئر تنویر صاحب میرے ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بریگیڈیئر صاحب آپ نے جنرل صاحب کو بھی سنا، بریگیڈیئر صاحب کو بھی سنا. ہماری فوج کا، ہمارے جوانوں کا ایک ہی جذبہ ہوتا ہے کہ یا تو ہم شہید ہو سکتے ہیں یا ہم غازی ہو سکتے ہیں، درمیان میں کچھ نہیں. اور 6 سپٹمبر کو ہم تمام اپنے شہداء کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے وطن کے لیے، وطن کی سلامتی کے لیے، وطن کی بقا کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے تک پیش کر دیے. آج کے دن کے حساب سے کیا جذبات؟ میم ہماری نسل جو ہے 1965 اور 1971 کی جنگ کی کہانیاں سن کے جوان ہوئی اور انہی کی وجہ سے ہم نے فوج کو جوائن کیا. کیا بات ہے. مجھے یہ ایک منفرد مقام حاصل ہے کہ میں نے گلف وار میں ایک یونٹ میں کمپنی کمانڈ کی، پھر میں نے سیاچن میں ایک دوسری یونٹ 28 FF میں کو میں نے کمانڈ کیا 1 سال کے لیے، پھر میں نے کارگل میں بھی 5 NLI کو کمانڈ کیا اور میں وہیں پہ زخمی ہوا. تو اور مجھے زخم جو تھے پیشانی پہ، سینے پہ آئے. اور کارگل میں بھی، کارگل واز ان اے وے اے ریپلیکا آف 1965 وار، مگر آر نیوکلیئر ڈیٹرنس واز انٹیکٹ. اور دشمن نے 1965 کی طرح یہ حماقت نہیں کی کہ وہ انٹرنیشنل بارڈر کراس کرے، اور ہماری چند محدود انفنٹری بٹالینز نے ہی، NLI بٹالینز نے ہی دشمن کے تمام فورسز کو وہاں پہ آکوپائیڈ رکھا. ہر بار دشمن نے ایک فریش فورس کے ساتھ حملہ کیا اور بار بار انہوں نے سر توڑ کوشش کی، مگر اس کے باوجود وہ ہمارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے. آخر وقت میں بھی میری ایک انفنٹری بٹالین کے خلاف دشمن کی تقریباً 1 ڈویژن کی نفری تھی، اور وہ یہ ان لوگوں کے اوور اینڈ ابو ہے کہ ہر بار انہوں نے فریش ٹروپس استعمال کیے، منہ کی کھائی اور پھر بھی کچھ نہیں کر سکے. 65 کا جذبہ پاکستان میں کارگل میں بھی واضح طور پہ نظر آیا، اور جب بھی پاکستان کی بقا کو چیلنج کیا گیا، پہلے بھی کیا گیا، اب بھی اگر کیا جائے گا تو انشاءاللہ تعالی پاکستانی قوم میں وہی سیسا پلائی دیوار ثابت ہوگی اور وہی جذبہ دوبارہ آئے گا اور ہے. جنرل صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. جنرل معین صاحب، حملے کے وقت، حملے سے پہلے جو انٹیلیجنس اطلاعات ہوتی ہیں تو کچھ انٹیلیجنس اطلاعات تھی کہ بھارت کوئی بھول کرنے جا رہا ہے، ایسا کوئی ایکسپیرینس ذرا شیئر کیجئے گا. یہ جو میں نے آپ سے عرض کی کہ خیم خان کے اوپر جو حملہ ہم نے 7 ستمبر کو کیا تھا، تو اس میں پہلے چند گھنٹوں کے اندر ہی
जो हरावल दस्ते का मैं हिस्सा था, तो हमने दुश्मन का मशीन गन फायर, उनका तोपखाने का बमबारी और उनके इंडियन एयरफोर्स का अटैक भी अपने ऊपर तीनों बर्दाश्त किए। और वो जो जहाज था हिंदुस्तान का जो हम पर स्ट्रैफिंग गोलियां बरसा रहा था, वो इतना नीचे आया था कि मैं पायलट को देख सकता था, जो एक सिख था पायलट। तो मतलब कहने का ये है कि पहले ही चंद घंटों में हमने हर किस्म का फायर देख लिया और हमारी कैजुअलिटीज जो थी, नुकसान कम हुआ। हमने उनके काफ़ी आदमी 21-22 जो थे वो कैद कर लिए थे और कस्टम पोस्ट से फिर हम नेक्स्ट डे आगे बढ़ गए थे। तो वहाँ से हमने जो भी उनकी फोर्सेस थी उनको वहाँ से भगा दिया था पीछे। तो मतलब ये है कि बहुत जज्बा था अयूब खान साहब की जो स्पीच यानी उनका थी, जो लाहौर जिमखाना में नाश्ते का प्लान था, वो प्लान आपने उनका जो ख्वाब था चकनाचूर कर दिया। और वो तो अभी तक वैसे 1965 से शुरू हुए हैं और अभी तक 1947 से उनको हजम नहीं हो रहा था पाकिस्तान का वजूद। तो वो तो अभी तक कोशिश करते हैं। जैसा कि अभिनंदन को भेजा था, वो नीचे गिर गया, फिर खैर हमने जज्बा खैर से गाली के तहत उसको छोड़ दिया, जाकर उन्होंने मेडल पहना दिए। ये तो उनकी जो भारतीय सेना है आप देख लें, या उनकी जो वहाँ की गवर्नमेंट भी है बीजेपी की, आप देख लें जाना साहब, ये उनका आईक्यू लेवल है कि यहाँ पर नीचे गिरा तैयारा और हमने जज्बा खैर से गाली के वापस भेजा, उसको मेडल पहनाए जा रहे हैं। तो अभी तक इनका ख्वाब था, लेकिन ख्वाब कभी पूरा नहीं इनका हो सका, ना कभी हम पूरा होने देंगे। जी जाना साहब, इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है। हमारी पाकिस्तान फौज प्रोफेशनल फौज है, बैटल हार्टेड है जी, इसने बेइंतहा ऑपरेशंस किए हैं दहशत गर्दों के खिलाफ। सवात में, नॉर्थ वजीरिस्तान में, साउथ वजीरिस्तान में कैजुअलिटीज भी इनकी बहुत हुई हैं, इनका नुकसान भी हुआ है, जानी शहीद हुए हैं बहुत लोग, लेकिन उससे इनको बहुत जबरदस्त जंगी तजर्बा हासिल हुआ है। और पाकिस्तान की फौज एक बैटल हार्टेड फौज है, बहादुरी से लड़ती है, कुर्बानियां देना जानती है, शहीद होना जानती है और अपना मिशन पूरा करती है। और आपको पता है पाकिस्तान में इन्होंने टोटल गवर्नमेंट की रेट कायम करके अमन कायम कर दिया था दहशत गर्दों के खिलाफ, लेकिन आजकल फिर ये सर उठा रहे हैं दुनिया की साजिशों की वजह से, और हमको इनको फिर से दोबारा से निपटना होगा, जो कुछ लोग आजकल सर उठा रहे हैं, जिसके लिए फौज कोशिश कर रही है। ठीक। और सबसे बड़ी बात जाना साहब, ये मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। सबसे बड़ी बात ये कि 1965 की जब जंग थी, सोचिए कि पाकिस्तान को बने हुए कितने साल हुए थे, 2 दहाइयाँ भी नहीं हुई थी 1965 में पाकिस्तान को बने हुए, 18 साल हुए थे। वो मुल्क जो कि जिसको वजूद में आए हुए 20 साल या 2 दहाइयाँ भी नहीं हुई थी, और दुश्मन हमसे कई गुना बड़ा था। अगर हम देखें उनका जो बजट था हमसे ज़्यादा था, उनके पास इक्विपमेंट हमसे ज़्यादा था, लेकिन हमारे पास जो चीज़ ज़्यादा थी और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो है जज्बा हुब्बुल वतनी। और वो कभी भी जिसमें जज्बा हुब्बुल वतनी है उसको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, तीनों मेहमान मेरे साथ मौजूद है। ब्रिगेडियर अबनवाज साहब, आपकी तरफ आना चाहूँगी। ब्रिगेडियर साहब, जब रन ऑफ कच्छ से आपको कश्मीर के महाज पे भेजा गया था, तो आपको आज भी अपने जज्बात यकीनी तौर पे याद होंगे, और अगर देखा जाए तो बिल्कुल मुख्तलिफ किस्म के दोनों मैदान जंग थे। आपका जो एक्सपीरियंस है, आपका तजर्बा है, आपके वो जज्बात आप आज भी मेरे ख्याल से उसी अंदाज में शेयर कर सकते हैं। पूरी कौम सुन रही है आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तजर्बे में जो कुछ मौके पे मैंने वो लड़ाई एज ए लेफ्टिनेंट शुरू जिंदगी में मैंने वो लड़ी, मैं एक नतीजे पे पहुंचा कि, और आज भी वो मेरे ज़हन में वो सबक का उस बात ज़हन में है कि इंडिया ज़हनी तौर पे हमें कभी भी कबूल नहीं करेगा। वो समझता है कि भारत माता को काट के हमने पाकिस्तान बनाया है। इस सिलसिले में हमें हमा वक्त तैयार रहना चाहिए, और न सिर्फ एक नॉर्मल तैयारी करें, अपने वेपन्स को इस एक बाकायदा एक रिसर्च के जरिए इनको अपग्रेड करते रहें
اور یہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی فرمان تھا کہ علم حاصل کرو چاہے چین میں جانا پڑے. چین میں نہ تب اسلام تھا نہ اب ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا کہ ہنر سیکھنا یہ کار ثواب بھی ہے، اور اپنے وجود کو آزاد رکھنا اور دشمن کو اس پہ حملہ کر کے قبضہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو یہ ایک میری ذاتی رائے کے مطابق ہمیں اپنی چیزوں کو بھی اپ گریڈ، اور یہ اٹامک پاور ہمارے پاس ہے، یہ ایک دشمن کی اٹامک پاور نہ ہوتی کہ دشمن کسی بھی کر سکتا تھا، لیکن ہماری الحمدللہ ایکوریسی جو ہے بالکل پرفیکٹ ہے، اور ہم کے نارمل قانون ہے نہ ہو تو آپ کریں، اور 1/3 تو آپ لفاظ. ہم انڈیا سے 1/4 ہیں، لیکن جذبہ ہے، ٹریننگ ہے، اور سب سے بڑھ کے مذہب کی ایک ہمیں ذہنی طور پہ ایک تسلی ہے کہ اللہ ہماری مدد کرتا ہے جب ہم اپنے دشمن کا ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں. شکریہ. بریگیڈیئر تنویر صاحب آپ کی طرف آنا چاہوں گی. بہت خوبصورت بات کی بریگیڈیئر اب نواز صاحب نے کہ جب ہم اپنے دشمن کا ڈٹ کے مقابلہ کرتے ہیں، اور اگر تعداد میں دشمن زیادہ ہو یا کئی گنا بڑا ہو تو بڑا ایک جذبہ ہوتا ہے کہ اور یقین ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کر رہے ہیں. اچھا، گھر بیٹھ کر جنگ کے بارے میں بات کرنا کہ جنگ جب لڑی جاتی ہے یا محاذ پر ہمارے یہ جو فوجی ہمارے جوان ہوتے ہیں ہماری حفاظت کے لیے اور ہمہ وقت تیار ہوتے ہیں. ابھی دیکھیں جنگ نہیں ہے، لیکن ہمارے جتنے بھی فوجی جوان اس ٹائم پہ بارڈرز پر ہیں، لائن آف کنٹرول پر ہیں، فارورڈ پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو ہمہ وقت تیار ہیں، ہر وقت تیار ہیں کہ دشمن اگر کوئی ایڈونچر کرتا ہے تو اس کو کیسے ریٹیلیٹ کرنا ہے ود ان سیکنڈز. ابھی کچھ دن پہلے 14 اگست کا پروگرام کرنے کے لیے میں اور میری ٹیم، میں تو اعزاز کا لفظ بولوں گی، ہمیں اعزاز حاصل ہوا کہ ہم لائن آف کنٹرول گئے اور بہت آگے تک گئے، کیل سیکٹر سے بھی آگے تک، اور ہم نے تقریباً 12-13 گھنٹے کا سفر کیا. پھر ہم ایک پوزیشن ایسی تھی جہاں سے ہمیں 1.5 گھنٹہ کلائم کر کے جانا تھا، پیدل چل کے اوپر جانا. فارورڈ پوسٹ پہ گئے تو وہاں پہ جا کے جو ہمارے جذبات تھے، مجھ سمیت میری پوری ٹیم کے جذبات، وہ شاید میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتی. ان لوگوں کا جذبہ دیکھ کر حیران ہونا، آپ دیدہ ہونا، یہ وہ چھوٹے الفاظ ہیں کہ سامنے آپ کا دشمن ہے. اور وہ وہاں پہ جو بھارت کی پوسٹ تھی وہ ہائٹ پہ تھی، ان کی پوسٹ ہم سے اوپر تھی اور ہماری پوسٹ وہاں پہ نیچے تھی، اور وہاں پر ہمہ وقت تیار رہنا، چوکنا رہنا، الرٹ رہنا، تاکہ ہم لوگ سکون سے سو سکیں. اپنی ماؤں سے ان کی ملاقاتیں 2.5 مہینے بعد ہوتی ہیں. کیوں؟ کیونکہ دھرتی ماں کی جو حفاظت ہے وہ پہلی ذمہ داری ہے. یہ جو جذبہ ہوتا ہے یہ کیسے آتا ہے آپ لوگوں میں؟ جنگ جو ہے وہ ایک آگ کا دریا ہے، اور اس آگ کے دریا سے ڈوب کے جانا پڑتا ہے، اور ڈوب کے جانے کے لیے آپ کو لگن چاہیے. سو پاکستان آرمی میں وہ لگن ہے. اس لگن کی وجہ سے ہم اس آگ کے دریا سے ڈوب کے جاتے ہیں، پار جاتے ہیں، ہمت کے ساتھ اس کا مقابلہ کرتے ہیں. اور یہ ہمت صرف ایک مجاہد میں ہی ہو سکتی ہے، کسی کافر میں نہیں ہو سکتی. تو یہ ہمت اور اپنے وطن کی حفاظت کا جذبہ ہمیں ہر وقت چوکنا رکھتا ہے، ہر وقت جذبہ شہادت سے سرشار رکھتا ہے، اور اسی کی وجہ سے اپنے مقاصد کو کامیابی سے حاصل کرتے ہیں. اچھا، جب کوئی جام شہادت نوش کرتا ہے تو ہمارے جذبات ایسے ہوتے ہیں کہ ہم آپ دیدہ ہو جاتے ہیں کہ جب اس طرح کی خبریں چلتی ہیں، جب پتہ چلتا ہے کہ اتنے لوگوں نے جام شہادت نوش کیا، شہید ہو گئے، پاکستان کی حفاظت کر رہے ہیں، ہماری حفاظت کر رہے ہیں بارڈرز پر. آپ کے تو بہت قریبی ساتھی ہوتے ہیں، آپ لوگوں کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، بہت قریبی دوست بھی ہوتے ہیں. کوئی ایسی شہادت جو آپ کو یاد ہو، جو آج تک نہ بھولی ہو؟ میم، شہادت جو ہے اپنے ساتھی کی وہ ہمیشہ یاد رہتی ہے. اور مجھے یاد ہے کہ میں اپنے ایک جوان کی ڈیڈ باڈی، میں نے جب بھی کوئی شہید آیا میں نے اس کی ڈیڈ باڈی کو خود ریسیو کیا. تو جب اس کو نیچے رکھ رہے تھے تو اس کا سر ذرا زور سے زمین پہ لگ گیا. تو میں نے کہا کہ اس کو آہستہ بھائی، یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ شہید ہو چکا تھا، شہید تھا. تو ساتھی کو، شہید کی باڈی کو ریسیو کرنا، ایک شہید کو دیکھنا،
जिन लोगों ने आपके साथ जंग लड़ी है, आपके साथ कुर्बानी दी है, ये एक बड़ा मुश्किल मरला होता है, मगर जब हम इस काम में मसरूफ़ होते हैं तो उस वक़्त हम सिर्फ अपने मकसद के ऊपर फोकस्ड होते हैं। उस वक़्त ना अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र होती है, ना किसी अपने साथी की फ़िक्र होती है, ना अपने वालिदैन का पता होता है, ना अपने बीवी बच्चों का पता होता है। वी आर ओनली फोकस्ड ऑन व्हाट वी हैव टू डू एंड द मदरलैंड दैट वी हैव टू डिफेंड। ब्रिगेडियर साहब ने, जनरल साहब ने दुश्मन की डेड बॉडीज़ की भी बात की। हम दुश्मन की डेड बॉडीज़ को भी म्यूटिलेट नहीं करते, ना कोई भी फ़ौजी एक दूसरे को ऐसा करता है। दुश्मन के जो भी फ़ौजी मरे, मैंने अपनी पोस्ट से बाज़ औक़ात हमारी पोस्टों के फासले 100 से 150 मीटर भी एक दूसरे से होता है, तो उनको मैंने कहा कि जो भी अपनी डेड बॉडी को उठाना चाहता है उठा ले, मगर हथियार के बग़ैर आएगा और सफ़ेद झंडा लहरा के आएगा। मगर ये फिर भी बेगैरत और बुज़दिल लोग अपने बॉडीज़ को लेने नहीं आते थे। तो ये इनके हिम्मत का हाल था। जो इंडियन पायलट नचिके पकड़ा गया, उस वक़्त उसने कहा कि सर फॉर हेवन सेक हैव मर्सी, आई एम एन ऑफिसर। आई टोल्ड हिम कि नचिके डोंट वरी, यू विल बी ट्रीटेड लाइक एन ऑफिसर एंड यू विल बी ट्रीटेड लाइक अ प्रिजनर ऑफ वॉर। सो वी ट्रीटेड हिम, वी कॉट हिम, यस ही केम टू फाइट, ही वाज शॉट डाउन, मगर इसका ये मतलब नहीं कि हमने उसको मिसट्रीट करना था। हमने उसको पकड़ के अभिनंदन की तरह हमने भी उसको भी इंडिया के हवाले किया, मगर हमने उसको मिसट्रीट नहीं किया। ठीक है, आपकी तरफ आना चाहूँगी मैं जनरल मोइन साहब। आपको कोई ऐसी मेमोरी, कोई याद, कोई ऐसा लम्हा जो जंग 1965 की अगर हम बात करें जो आपको याद हो, जो महाज पर आपको सबसे मुश्किल लगा हो, जिसको आज भी अगर आप याद करते हो तो आपको लगे शायद कल की बात है? देखिए, बात यह है कि 1965 की जंग पाकिस्तान की तारीख का एक रोशन बाब है, और मेरे ख्याल से पाकिस्तान की तारीख में पाकिस्तान की कौम के लिए एक हाई पॉइंट था। पूरी कौम का जज्बा बहुत बुलंद था। पाकिस्तानी अफवाज के पीछे अवाम की ताकत मौजूद थी, जो हर तरीके से फौज की और मदद करना चाहते थे। वो चाहते थे कि हम उनको मोर्चे खोदने का मौका दें, वो चाहते थे कि हमारे एमुनिशन बॉक्सेस उठा के वो आगे पहुंचाएं, वो हमारे अस्पतालों के बाहर लाइन अप करते थे खून देने के लिए कि जो लोग जख्मी होकर आ रहे थे। तो पूरी कौम का जो मोराल था बहुत ऊंचा था इस आजमाइश में। और दूसरी बात यह है कि उस ज़माने के अखबारात आप निकाल कर देखें, ये ज़ख़ीरा अंदोज़ी जिस तरह आजकल चीनी और आटे की हो रही है और कीमतें आसमान पर चली गई हैं, कोई ज़ख़ीरा अंदोज़ी नहीं थी, किसी ने कीमतें नहीं बढ़ाई थी। आप निकाल कर देखें रिकॉर्ड, चोरी डकैती और क्राइम कम हो गया था, और कोई किसी जो है काम में किसी किस्म की रुकावट नहीं थी, और काम का जज्बा जो था फौज के साथ एक था, वो एक थे। और जब तक फौज के पीछे अवाम की ताकत हो, उस फौज की जो है हौसला बहुत बढ़ जाता है अपनी मिशन को अंजाम देने के लिए। तो मैंने आपको बताया था कि हमने 22 उनके आदमी पकड़ लिए थे जिंदा, जिनको हम रस्सी से बांध के पीछे लाए। उनके कुछ आदमी जख्मी हुए थे, तो हमने जख्मियों को भी उठाया और उनको अपने जो है अस्पतालों में पहुंचाया। ये जो लड़ाई थी 65 की एक जेंटलमैन वॉर थी इस लिहाज से कि प्रिजनर्स को हमने किसी तरीके का टॉर्चर नहीं किया। उनके जख्मियों की उसी तरह हमने मरहम पट्टी और उनकी मेडिकल ट्रीटमेंट की जिस तरह अपने हम जख्मियों की कर रहे थे। इस लिहाज से ये जंग जो है वो देखें तो उसमें इस किस्म के आपको सब तरफ ये वाक़यात नजर आएंगे। और दूसरी बात ये है कि पाकिस्तानी कौम ने आगे बढ़कर, आपको पता है कि वो महाज पे जाने के लिए बहुत बेचैन थे। हम उनसे कहते हैं आगे ना जाओ, आपकी ज़रूरत नहीं है, जब होगी तो बुला लिया जाएगा।
لیکن وہ ہر طریقے سے پاکستانی فوج کے ساتھ تھے. کھانا بنا کر کوئی لاتا تھا, کوئی کچھ کرتا تھا. وہ کھانا ظاہر ہے کہ آگے محاذ پر تو نہیں پہنچا سکتے تھے, وہاں تو گولہ باری ہو رہی تھی, تو پیچھے جو فوج تھی وہ انہیں کو دے کر چلے جاتے تھے. تو اس زمانے میں جو ہمارے اپنا شاعر ہیں, انہوں جو نغمے لکھے, اور ہمارے جو آرٹسٹ تھے نور جہاں, مہدی حسن اور دوسروں نے جو ملی ترانے گائے, وہ آج بھی ہمارا خون گرماتے ہیں, اور اس وقت بھی ہمارا خون گرما رہے تھے. اس وقت یہ جب نور جہاں کے گانے نشر ہوتے تھے 11-12 ستمبر کو, ہم محاذ پہ سنتے تھے اور ہمارے حوصلے اور بہت بڑھ جاتے تھے. تو پاکستان کے جنرل صاحب میں آپ ہر کی بات آدمی کاٹ رہی ہوں, سوری, آپ نے میڈم نور جہاں کا ذکر کیا. میڈم نور جہاں بھی کہتے ہیں انہوں نے بھی ریڈیو پہ بیٹھ کر باقاعدہ یہ جنگ لڑی, وہ بھی کسی فوجی سے کم نہیں ہے. میں کہتی ہوں آج ہم ان کو بھی سلام پیش کرتے ہیں. بالکل, انہوں نے بہت لوگوں کو خون گرمایا اور ہم کو بہت حوصلہ دیا ان کے نغموں نے, کیونکہ وہ دل سے گا رہی تھیں وطن کے لیے. جی سب آرٹسٹ جو تھے سب نے اپنا اپنا بہت زبردست, شاعروں نے بھی اپنا رول ادا کیا, باقی لوگوں نے. جنرل صاحب کوئی ملی نغمہ آپ سنانا چاہیں گے؟ آواز نہیں مجھے پتا کیسی ہے, لیکن جذبہ آپ کا بہت اچھا ہے, کوئی یاد ہو اگر آپ کو آج کے دن. جی ہاں دیکھیے بات یہ ہے کہ میں گا کے تو نہیں سنا سکتا, لیکن ان کا نور جہاں کا ایک نغمہ تھا کہ میرا ماہی کرنیل نہیں جرنیل نہیں, آپ نے بھی سنا ہوگا شاید. جی تو اس پر ہم تو کپتان تھے, تو لڑائی جب بند ہوئی تو ہم نے کہا جی یہ کیا ہوا, ہم تو لڑائی میں سب سے آگے تھے, کرنیلوں جرنیلوں سے آگے تھے. تو انہوں نے کرنیلوں جنرالوں کے لیے نغمہ گا دیا اور ہمارے لیے نغمہ نہیں گایا. تو اس پر ایک کراچی کی آرٹسٹ تھی, انہوں نے پھر کپتانوں کے اوپر بھی ایک نغمہ بنا دیا تھا کہ میرے ماہی کی وہ شان, میرے چند ماہی کی وہ شان, اور وہ کپتان. تو کپتان پر انہوں نے ایک بنا دیا تھا نغمہ, تو ہمارا مورال بھی پھر ٹھیک ہو گیا تھا. جی ٹھیک ہے. بریگیڈیئر تنویر کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی پھر بریگیڈیئر رب نواز آپ کی طرف آتی ہوں. جی ان کا سب سے مشہور ملی نغمہ جو ہے, اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے, تو لب دی پھرے ادھار کڑے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو یہ جو ملی نغمے ہیں یہ سننے کے بعد میں تو بڑی ٹچی ہو جاتی, بڑی ایموشنل ہو جاتی. سب کے جذبات ہوتے ہیں. جی یقیناً, ہم اتنی عمر اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ہوتے ہیں, اور پھر وطن عزیز کے لیے ہم ریٹائرمنٹ کے بعد بھی جب ان کو سنتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو پھر اسی مقام پہ سمجھتے ہیں جہاں پہ ہم تھے. تو یقیناً یہ نغمے انسان کو موٹیویٹ کرتے ہیں اور مشکل وقت میں آپ کو موٹیویشن دیتے ہیں. کیا بات, کوئی شک نہیں نور جہاں کے نغموں کی, خاص طور پہ جو میں نے آپ کو کہا. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر رب نواز صاحب, آپ ہمیں کوئی ملی نغمہ سنائیں گے بریگیڈیئر صاحب؟ چاہے گا کے نہیں, الفاظ بول کے سنا دیں جو آپ کو بہت پسند ہو. جی بریگیڈیئر رب نواز صاحب. جی ریپیٹ کرنے مجھے سمجھ نہیں آئی. میں نے یہ کہا کہ آپ ہمیں کوئی ملی نغمہ جو آپ کا بہت فیوریٹ ہو, جو آپ کا بہت پسندیدہ ہو, آپ سنانا چاہیں گے؟ اچھا, میں نغمہ وہ ایک پیارا ہے, اے وطن کے سلسلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے. اور دوسرا کیا بات, یہ جوان والی بات ہوتی ہے یہ میڈم, میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہوں گا. میرے دو بیٹے دونوں کرنل ہیں اور میرا 2 پوتے میجرز ہیں. تو میری 3rd جنریشن بھی آرمی میں ہے, اور میرا ذاتی سوچ یہ ہے کہ میں نے 83 کو کراس کر کے 84th ایئر میں 84 سال عمر میں انٹری دے رہی ہے. لیکن اگر انڈیا سے لڑائی ہوتی ہے تو اب بھی میرا جذبہ ہے کہ میں بارڈر پہ جاؤں گا اور ینگ جنریشن کو اٹیک کرنے میں یا دفاع اپنے کرنے میں ان کو گائیڈ کر سکتا ہوں. وہ میرا جذبہ. آپ کے جذبے کو سلام سر. الحمدللہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. جنرل معین صاحب آپ کا لاسٹ کامنٹ. جی اے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے ہیں, اور اپنی جان نظر کروں کہ اپنی وفا پیش کروں, اے قوم کے مرد مجاہد تجھے کیا پیش کروں. اس قسم کے نغمے ہمارے ایک امام عالم صاحب اٹھتے ہیں ہوائی جہاز لے کر,
اور 1 منٹ میں 5 ہندوستانی جہازوں کو نیچے گرا کر ایک ورلڈ ریکارڈ قائم کر کے نیچے اترتے ہیں. تو جہاں دیکھو شجاعت کی داستانیں بکھری ہوئی ہیں. ہمارے ہیرو ہیں. چھوٹی فوج نے بہت اعلیٰ مثالیں قائم کی ہیں پروفیشنلزم کی اور قوت ایمانی کی، بہادری کی، اپنے وطن سے محبت کی، اپنی جان نچھاور کرنے کی، جذبہ حب الوطنی کی. اور آج بھی وہ جذبہ زندہ ہے. آج بھی پاکستان کی فوج ہر لحاظ سے بہت تیار ہے، موٹیویٹڈ ہے اور آج بھی بہت قربانیاں دے رہی ہے دہشت گردوں کے خلاف. بے شک، بالکل بالکل. بریگیڈیئر تنویر صاحب، آپ کا لاسٹ کامنٹ. میم، جنگ میں موت آپ کی حفاظت کرتی ہے. میں نے جب میں سیاچن میں یونٹ کمانڈ کر رہا تھا تو ایک ایوالانچ آئی، میرا ایک بیس اس کے اوپر پورا دبا ہوا تھا اور میرے 30 لوگ اس میں ایوالانچ میں آئے ہوئے تھے اور ساتھ ہی بلیزرڈ بھی چل رہا تھا. ایک ساتھ کی پوسٹ سے میں نے پوچھا کہ کیا ان کی سپورٹ کے لیے جاؤ گے؟ تو وہاں پہ 4 آدمی تھے. انہوں نے کہا سر بالکل جائیں گے. وہ ان کو ریسکیو کرنے کے لیے گئے جی، اور جب وہ ریسکیو کر کے واپس آ رہے تھے تو دوبارہ ایوالانچ آ گئی. ان میں سے ایک آدمی جو لیڈ کر رہا تھا، اگرچہ وہ صرف برف کے نیچے 3-4 منٹ رہا مگر وہ شہید ہو گیا. جب وہ ٹیم کو ریسکیو کر کے پوزیشن پہ پہنچے جو نزدیک ہی تھی ابھی، تو وہاں پہ انہوں نے جا کے ریئلائز کیا کہ ایک آدمی تو کم ہے. وہ دوبارہ اس جگہ پہ گئے اور اس جگہ سے جا کے اس کو دوبارہ کھود کے نکالا. وہ آدمی 30 منٹ برف کے نیچے دبا رہا مگر الحمدللہ وہ اس وقت بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے. سو زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے. جب اللہ تعالیٰ نے آپ کی زندگی لکھی ہے تو آپ کو کوئی چھو نہیں سکتا. اور یہ مسلمان کا یہ جذبہ حریت ہی ہے جو اس کو مشکل حالات میں قائم رکھتا ہے اور وہ اپنا مقصد حاصل کرتا ہے. کیا بات ہے. جنرل معین الدین حیدر صاحب، بریگیڈیئر اب نواز صاحب، بریگیڈیئر تنویر احمد صاحب، تینوں کا بہت شکریہ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل سیم ٹائم سیم چینل. اگر زندگی نے وفا کی، دعا میں یاد رکھے گا. اپنا بہت خیال رکھے گا. اللہ نگہبان. پاک فوج زندہ باد. پاکستان پائندہ باد. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.